डेमोक्रेसी, डेवलपमेंट और गवर्नेंस, ये तीन कॉन्सेप्ट हैं। इसमें जो चीज़ देखने की है या समझने की जो चीज़ है वो ये है कि ये कैसे आपस में इंटर रिलेट करते हैं। अब जो जिम्मेदारी है सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट की जिम्मेदारी है वो गवर्नमेंट और लोगों की है, पीपल एंड गवर्नमेंट। वी कांट पुट ऑल द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट। लोगों को भी कुछ इस सिलसिले में जिम्मेदारी जो है उनको निभानी है। सो इसमें ये इस सारी डेवलपमेंट जो है लोगों की जिम्मेदारी भी है। गवर्नेंस क्या नॉट नेसेसरीली बेटर इन लिबरल और पार्लियामेंट्री और अदर डेमोक्रेसी, मुख्तलिफ किस्म की डेमोक्रेसीज हैं। तो सवाल ये उठता है कि गवर्नेंस नॉट नेसेसरली, क्या ज़रूरी तो नहीं है कि गवर्नेंस पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी या लिबरल डेमोक्रेसी या वट एवर द टाइप ऑफ डेमोक्रेसी इज़ उसमें बेहतर हो। ये सवाल है, लेकिन जैसे मैंने कहा कि थ्योरेटिकली स्पीकिंग जो डेमोक्रेसी है, चूँकि पार्टिसिपेटरी मैकेनिज्म होते हैं, लोगों को अपने कंसर्न्स वॉइस करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है, और डेमोक्रेसी जो है वो नर्चर करती है पार्टिसिपेशन को विद रिस्पॉन्सिबल एंड इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एंड आईसीटी, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। सो गवर्नेंस बेहतर होनी चाहिए, यानी मॉडर्न टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए गवर्नेंस को बेहतर किया जा सकता है। लेकिन क्या थ्योरेटिकली स्पीकिंग तो हम कर सकते हैं, और डेमोक्रेसी को डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ नर्चर करती भी है डेमोक्रेसी, अगर सही तरह की डेमोक्रेसी हो। सो रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है डेमोक्रेसी का गवर्नेंस में और डेवलपमेंट में। लेकिन चूँकि जो ज़्यादा आप हमें लिटरेचर मिलता है और जो तजर्बे में और देखने में, ऑब्जर्वेशन में जो चीज़ें हमें नज़र आती हैं और मुख्तलिफ ममालिक के एक्सपीरियंस को हम देखते हैं, तो उससे हमें कुछ ये पता चलता है कि जहाँ पे डेमोक्रेसी है, जहाँ पे ओपननेस है, वहाँ पे बहुत सी ऐसी चीज़ें जो कि गवर्नमेंट पहले लोगों से छुपा के करती थी, अब वो इतनी छुपाई नहीं जा सकती। बहुत सी चीज़ें गवर्नमेंट की जो हैं वो सामने आ जाती हैं। लेकिन बहुत से ममालिक ऐसे हैं जो अथॉरिटेरियन रिजीम्स हैं, वहाँ पे गवर्नेंस बेहतर है, और मिसाल है कोरिया की, ताइवान की, टू क्वाइट एन एक्सटेंट सिंगापुर की। डेवलप्ड मुल्क हैं, गवर्नेंस बेहतर है। सो गवर्नेंस जो है वो उसमें, लेकिन चूंकि ज़्यादा लिटरेचर जो हमें मिलता है वो वेस्टर्न थॉट से मिलता है, तो वहाँ पे लिबरल डेमोक्रेसी की इब्तिदा हुई, और ग्रेजुअली ओवर अ वेरी लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम they were able to improve their governance, not in the initial years, but gradually they moved, and then they were able to develop their countries. इस टेबल से जो है हम देखेंगे कि डेमोक्रेसी जो है वो बतदरीज उसमें इजाफा हुआ है। ज़्यादा से ज़्यादा मुल्क, अथॉरिटेरियन रजीम्स जो हैं वो कम हुई हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा जो डेमोक्रेसी है वो ज़्यादा मुल्कों में आई है। ये एक स्टडी है जो लूकान और लिविट्स्की की स्टडी 2015 में, बहुत रीसेंट स्टडी है जो पेपर पब्लिश हुआ है। उसमें उन्होंने 4 जो मेजर्स हैं, यानी 4 डिफरेंट वेज ऑफ डिटर्मिनिंग डेमोक्रेसी, द राइज ऑफ डेमोक्रेसी, उनको सामने रखते हुए उन्होंने देखा है कि डेमोक्रेसी या उनकी तादाद डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ की ज़्यादा हुई है या कम हुई है। तो आप हर एक, फ्रीडम हाउस एक है जिन्होंने सर्वे किया डेमोक्रेसीज़ का 1990 से 2013 तक। फिर पॉलिटी है जिन्होंने सर्वे किया अपने मेथडोलॉजी इस्तेमाल करते हुए। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट है, उनकी अपनी मेथडोलॉजी है, और बर्डस्लेम मैन इंडेक्स है, उसकी अपनी मेथडोलॉजी है। लेकिन एक चीज़ जो सब में कॉमन है, डिस्पाइट द फैक्ट कि वो डिफरेंट मेथडोलॉजीज इस्तेमाल कर रहे हैं, ऊपर का कॉलम अगर आप देखें, ऊपर का जो रो है उसको आप देखें और नीचे की रो को देखें, तो इसमें नीचे नंबर्स दिए हैं। 1990 में 65 मुल्क जो थे वो उनमें डेमोक्रेसी थी, और 2013 में 88 ममालिक जो थे उनमें डेमोक्रेसी वाज ऑन द इंक्रीज। और इसी तरह से 39% परसेंटेज टर्म्स में 39% से 45%। अब पॉलिटिक सर्वे के हिसाब से सेम टाइम पीरियड 1990-94 ममालिक जो हैं वहाँ पे डेमोक्रेसी थी,
اور 57% انکریز ہوا ڈیموکریٹک گورنمنٹس میں. اکانومسٹ انٹیلیجنس یونٹ نے انیشیل ایئرس کا نہیں کیا. دے اسٹارٹیڈ دا سروے ان 2006. 7 میں نہیں کیا, 8 میں 48% ہوا, نیچے چلے گئے. 9 میں نہیں کیا. ان کے مطابق ڈیموکریسی جو ہے وہ انکریز نہیں کی بلکہ ڈیموکریٹک گورنمنٹس کا ڈکلائن ہوا ہے. اور فائنل انڈیکس جو ہے برسلم مین کا انڈیکس, اس میں بھی انکریز ہوا ہے. تو 4 میں سے 3 جو سرویز ہوئے ہیں اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ڈیموکریسی گریجولی جو ہے وہ بڑھی ہے. ممالک اتھارٹیرین رجیم سے ڈیموکریٹک رجیمز کی طرف موو کیے ہیں اینڈ دیر ہیز بین دس اپورڈ ٹرینڈ. اب اس میں جو دوسرا سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا گورننس بہتر ہوئی ہے اور کیا ڈیولپمنٹ بہتر ہوئی ہے ان ممالک میں, تو کیا اس کو ہم ریلیٹ کر سکتے ہیں ڈیموکریسی کے ساتھ یا اس کی کوئی اور وجوہات ہیں. تو یہ ایک جو ہے ڈیموکریسی کا فرام دا ڈیولپڈ کنٹریز پرسپیکٹو ہے ڈیموکریسی کا, اینڈ شوڈ بیٹر کیپیبلٹی آف گورنمنٹ اینڈ بیٹر کیپیبلٹی شوڈ مین امپروومنٹ ان سوشل. سو یہ شو کرنا کہ اگین یہ ایک ڈیبیٹیبل پوائنٹ ہے کہ بہتر کیپیبلٹی ڈیموکریسی کے تھرو آتی ہے اور پھر کیپیبلٹی جب بہتر ہوتی ہے تو ڈیولپمنٹ بھی ہوتی ہے. یہ اس کے اوپر بحث ہے, کوئی فائنل اس کے اوپر ورڈک یا فائنل ڈیسیجن نہیں ہے, بٹ اٹس اے مکسڈ کائنڈ آف اے ایکسپیرئنس. لیکن یہ ایکویژن جو ہے وہ اتنی سمپل بھی نہیں ہے. ڈیولپمنٹ کی بہت سی وجوہات بھی ہو سکتی ہیں. بیٹر گورننس از ڈیفینیٹلی لیڈس ٹو ڈیولپمنٹ. یہ بات, اس پہ تو کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے. یعنی اگر ایکویژن کو ہم اس کو دیکھیں تو یہ ایکویژن اگر اس کو یوں کہا جائے انکریز بیٹر گورننس لیڈس ٹو بیٹر ڈیولپمنٹ اور مور ڈیولپمنٹ, اس کے اوپر تو شاید اتفاق رائے ہو اور اس پہ کوئی زیادہ ڈفرینس آف اوپینین نہ ہو. لیکن اس میں اگر تھرڈ ویریبل انٹرویننگ ویریبل ڈالا جائے یعنی ڈیموکریسی کو ڈالا جائے تو اس کے اوپر کوئی آپ فائنل ڈیسیجن جو ہے وہ نہیں دے سکتے ہیں, کیونکہ یہ مشکل ہے. کیا وجوہات ہیں اس کا یہ میجر کرنا مشکل ہے, اور بہت سی اسٹڈیز اس پہ اگری کرتی ہیں کہ کیپیبلٹی اور کیپیسٹی کو میجر کرنا مشکل ہے. مثال کے طور پہ میجرنگ میرٹ بیسڈ ریکروٹمنٹ, آپ کس طرح سے اگرچہ کرنے کو تو کر سکتے ہیں لیکن اگین یہ اس میں کافی مشکل پیش آئے گی کہ اگر آپ نے یہ ڈٹرمن کرنا ہو کہ حکومتیں میرٹ کے اوپر ریکروٹمنٹ کرتی ہیں یا پروموشنز کرتی ہیں. اور اٹانومی اگر ہے, کیا واقعی اٹانومی گورننس کو بہتر کرتی ہے, اور اکاؤنٹیبلٹی کیا ہے, یہ سارے کوالٹیٹیو ویریبلز ہیں. ایفیشنسی کو تو آپ میجر کر سکتے ہیں, یہ کوالٹیٹیو ویریبلز ہیں اور ان کو میجر کرنا مشکل ہے, اور یہ گورننس کے بہت اہم ویریبلز ہیں. سو آؤٹ کمز آف گورنمنٹ کین اونلی بی پرہیپس ایکسپلینڈ نارمیٹیولی, یعنی ہم یہ ایک ججمنٹ اس پہ دے سکتے ہیں کہ یہ بہتر ہوا یا یہ بہتر نہیں ہوا. اس میں کچھ انڈیکیٹرز اسکول کے بارے میں ہم لے سکتے ہیں. کچھ چیزیں جو ہے مثال کے طور پہ کوالٹی آف جسٹس, اگر ہم یہ میجر کریں کہ ایک جج نے ایک مہینے میں اتنے کیسز نکالے لیکن ان کیسز میں جسٹس کتنا ہوا, وہ کتنے فیئر تھے, سو یہ ایک مشکل چیز ہے اس کو میجر کرنا بائی جسٹ سیئنگ دیٹ it is the number of cases that a judge has given verdict on. And likewise, اگر گریجویٹ اسٹوڈنٹس ہر سال ایک یونیورسٹی 1000 نکالتی ہے اور پھر اس سے اگلے سال 1500 نکالتی ہے اور اس سے اگلے سال لیٹس سے 2000 پہ پہنچتی ہے اور وہ گریجولی انکریز کر رہے ہیں, لیکن واٹ از دا کوالٹی آف ایجوکیشن دیٹ از گیون ٹو دیم؟ ہاؤ ڈو یو میجر؟ یو کین میجر اٹ, but these are certain variables which are difficult to measure, and therefore measuring governance is a difficult thing, but it doesn't mean that we should not measure governance. So governance کا بہتر ہونا governance اور development کا ایک definite relationship ہے.